तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारे प्यारे दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रजा कौदरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी माओ बहनों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए एक ऐसा खास पावरफुल वजीफा लेकर आए हैं। एक नाम का ऐसा पावरफुल अमल जो बहुत ही मुजर्रिब है, जिसे पढ़ने से यानी ये पावरफुल वजीफा करने से आपका सारा कर्जा भी उतर जाएगा और आपके पास दौलत ही दौलत होगी। आपको पूरे यकीन के साथ इस अमल को करना है, फिर इसके फायदे आप अपनी आंखों से देखेंगे। अगर आपने भी कर्ज लिया है, कर्ज में डूबे हुए हैं, कर्ज तले दबे हुए हैं, कर्ज से परेशान हैं, कर्ज देने वाले आपको परेशान कर रहे हैं, वो कर्ज मांग रहे हैं, आप कर्जा नहीं अदा कर पा रहे हैं, कर्जा नहीं उतर रहा है, कर्जा चुकाने का कोई रास्ता नजर नहीं आ रहा है और आप गरीबी और तंगदस्ती से परेशान हैं, दौलत भी आपके पास नहीं है, पैसे भी आपके पास नहीं हैं, तो आप कर्जा कैसे अदा करें? आज हम आपको एक ऐसा वजीफा बताएंगे। आज आपको एक नाम पढ़कर सो जाना है। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह पाक के फजलो करम से बहुत जल्दी इंतजाम हो जाएगा। जब पैसे का इंतजाम हो जाएगा तो आप कर्ज को चुकता कर सकते हो। ये बहुत ही पावरफुल अमल है, आपको यकीन के साथ करना है। इस अमल को आप कीजिएगा, इंशाअल्लाह इस अमल को करने से आपके पास ढेर सारी मालो दौलत आएगी और परेशानी गरीबी आपके घर से चली जाएगी। अगर बीमारियों ने बहुत ज्यादा परेशान कर रखा है, यानी कि घर में एक बीमार हुआ और ठीक हुआ तो फिर दूसरा बीमार पड़ गया, फिर तीसरा बीमार हुआ, यानी आप बीमारियों से परेशान हैं, तो इंशाअल्लाह वो बीमारियां भी चली जाएंगी। इस अमल को करने से, एक नाम को पढ़ने से इतने ज्यादा फायदे हैं कि सारे मैं आपको बयान भी नहीं कर सकता। तो आप इस नाम को जरूर पढ़िएगा। आपको किस तरीके से पढ़ना है, पूरा तरीका आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको वो नाम किस तरीके से पढ़ना है। इंशाअल्लाह अगर आप इस अमल को करोगे तो इस अमल को करने से आपके पास मालो दौलत भी आएगी और जो कर्जे वाले आपको परेशान कर रहे थे और जो अपने कर्ज का मुतालबा कर रहे थे, उनका कर्ज भी अदा हो जाएगा। तो आप इस अमल को जरूर कीजिएगा। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, मेरी माओ बहनों, आप सभी एक बात याद रखिएगा, जब आपके पास मालो दौलत हो जाए तो दौलत होने के बाद, पैसे आने के बाद आप तकब्बुर, गुरूर, घमंड बिल्कुल भी मत करना। उस दौलत पर आप अपने अंदर ईगो को बढ़ने मत देना, अपने अंदर एरोगेंस मत आने देना, घमंड मत करना, तकब्बुर में मुब्तला मत हो जाना। आपको अपने सामने वाले से बहुत ही नरमी से, इज्जत से पेश आना है, दूसरे मुसलमानों से इज्जत से पेश आना है। जब भी किसी से मिलो तो चेहरे पर मुस्कुराहट लाओ। देखो, नियामतों का शुक्रिया अदा करना तो अल्लाह पाक और देगा, लेकिन अगर आप गुरूर करोगे, तकब्बुर करोगे, घमंड करोगे तो जो नेमतें होंगी वो भी चली जाएंगी। अल्लाह ताला को गुरूर और तकब्बुर सख्त नापसंद है। तो आपको इन बातों को अपने जहन में जरूर रखना है। दौलत तो बेशक हो जाएगी इंशाअल्लाह आपके पास इस अमल को करने के बाद, लेकिन घमंड आपको नहीं करना है। मुसलमानों से प्यार और मोहब्बत से ही पेश आना है। जैसे आप रह रहे हो वैसे ही आपको आगे भी रहना है। लेकिन अगर आपके अंदर अभी बुराइयां हैं तो उन बुराइयों को अपने अंदर से निकाल दें, बुरी खसलतों को निकाल दें। अब मैं आपको अमल बताने वाला हूँ। अमल बताने से पहले, वजीफा जानने से पहले आपसे एक छोटी सी गुजारिश है। अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के चैनल से जरूर जुड़ जाएं, क्योंकि इससे आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस सबसे पहले मिल सकेंगी और आप उन वीडियोस को देख पाएंगे और फायदा हासिल कर सकेंगे, क्योंकि इस चैनल पर आपकी जरूरत की बहुत ही प्यारी प्यारी और पावरफुल वीडियोस आया करती हैं। और वीडियो को अगर अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दीजिए। आपको ये नाम किस तरह से पढ़ना है, ये अमल, ये वजीफा किस तरह से करना है, अब मैं आपको सब कुछ बताने वाला हूँ। जैसा हम आपको बताएंगे आपको वैसे ही इस नाम को पढ़ना है। आपको पढ़ना है या मालिकुल मुल्की। जी हाँ दोस्तों, या मालिकुल मुल्की आपको पढ़ना है। कितनी बार पढ़ना है?
اس سے پہلے یہ سمجھ لیں کہ آپ کو سب سے پہلے کیا پڑھنا ہے۔ آپ کو سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ 3 مرتبہ کوئی بھی درود پاک پڑھ لیجئے، چاہے جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو۔ بہتر ہوگا آپ نماز والی درود پاک پڑھ لیں، یعنی درود ابراہیمی جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں، تو آپ وہ بھی پڑھ سکتے ہیں، بہتر ہوگا وہی پڑھیں۔ اس کے علاوہ آپ کوئی بھی درود شریف پڑھنا چاہیں تو جو درود پاک آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے وہ آپ پڑھ لیجئے۔ 3 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے آپ کو۔ اس کے بعد یا مالک الملکی 100 بار آپ کو پڑھنا ہے، 100 مرتبہ یا مالک الملکی پڑھیں اس طرح سے، یا مالک الملکی، یا مالک الملکی، یا مالک الملکی، یا مالک الملکی، یا مالک الملکی۔ جہاں ٹھہرے وہاں ملک پڑھیں اس طرح سے، یا مالک الملکی، یا مالک الملکی، یا مالک الملک، یا مالک الملکی، یا مالک الملکی، یا مالک الملک۔ اس طرح سے آپ کو پورے 100 مرتبہ پڑھنا ہے، 100 ٹائمز یا مالک الملکی پڑھیں۔ آپ اسے اچھے سے یاد کر لیں۔ یہ عمل آپ کو کب پڑھنا ہے؟ جب آپ رات کو بستر پر سونے کے لیے جائیں تب آپ کو یہ عمل پڑھ لینا ہے رات کو۔ اس کے علاوہ آپ دن میں بھی پڑھ سکتے ہیں، صبح میں بھی پڑھ سکتے ہیں، جب چاہے پورے دن میں آپ کبھی بھی عمل کر سکتے ہیں، اور بہتر ہوگا رات کو سونے سے پہلے اس عمل کو پڑھ کر سو جائیں۔ سونے سے پہلے اس عمل کو پڑھ لیں رات میں، ورنہ آپ کسی بھی وقت میں پڑھ سکتے ہیں۔ ابھی ہم نے عمل کا طریقہ پورا نہیں بتایا، ابھی بہت ضروری باتیں آپ کو جاننی ہیں، ابھی آپ کو پورا وظیفہ کرنے کا طریقہ بھی سمجھنا ہے، اس لیے ویڈیو کو چھوڑ کر نہ جائیں، بلکہ ابھی ویڈیو میں ہمارے ساتھ آخر تک بنے رہیں۔ انشاءاللہ آپ کے پاس مال و دولت آ جائے گی۔ جو قرضہ آپ نہیں چکا پا رہے تھے، اس سے وہ پورا قرضہ اتر جائے گا۔ آپ خود حیران رہ جاؤ گے، ساری غریبی، پریشانی، تنگ دستی، بیماری سب ختم ہو جائیں گی، اللہ تعالیٰ کی مدد حاصل ہوگی۔ آپ کو آخر میں بھی، یعنی اتنا پڑھنے کے بعد آخر میں بھی 3 بار درود پاک پڑھ لینا ہے۔ یاد رہے وہی والی درود شریف جو آپ نے شروع میں پڑھی تھی، آپ کو آخر میں بھی پڑھ لینا ہے۔ اب یہ عمل آپ کو کرنا کتنی بار ہے، اب ہم آپ کو بتانے والے ہیں، دھیان سے سنیے۔ آپ کو یہ عمل 100 بار پڑھنا ہے، یا مالک الملکی 100 مرتبہ آپ کو پڑھنا ہے۔ آپ کوئی بھی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علیہ وسلم، یہ بھی ایک درود پاک ہے، صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہو گیا 1 بار، صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہو گیا 2 بار، صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ہو گیا 3 بار۔ آپ یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، صلی اللہ علی محمد، صلی اللہ علی محمد، یہ ہو گیا 2 بار، صلی اللہ علی محمد، یہ ہو گیا 3 بار۔ تو آپ یہ ان میں سے بھی کوئی بھی درود پاک آپ پڑھ سکتے ہیں، جو درود پاک آپ کو یاد ہو یا جو آپ کا دل چاہے آپ پڑھ لیں، آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تو 3 بار شروع میں اور آخر میں پڑھ لینا ہے، اور بیچ میں آپ کو 100 مرتبہ یا مالک الملکی پڑھنا ہے، اور اتنا وظیفہ پڑھ کر آپ کو اللہ پاک سے دعا کرنا ہے، اور دعا کے شروع اور آخر میں بھی ایک بار، کم سے کم ایک بار درود شریف ضرور پڑھ لیجیے۔ آپ ان میں سے بھی کوئی درود پاک پڑھ سکتے ہیں، اور پڑھ کر سو جانا ہے، آپ کو سو جائیں، یہ وظیفہ پڑھ کر آپ کو اپنے بستر پر سو جانا ہے۔ آپ اس عمل کو کر کے دیکھیں، انشاءاللہ تعالی آپ کی ساری پریشانی دور ہو جائے گی، آپ کے پاس دولت آ جائے گی، رزق میں برکت آئے گی، بیماریوں سے چھٹکارا مل جائے گا، اور آپ کا سارا قرضہ چکتا ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ آپ کو میں ایک بار پھر بتا دیتا ہوں، آپ یہ وظیفہ خود بھی کریں اور دوسروں کو بھی ضرور بتائیں۔ اس کے لیے آسان طریقہ یہ ہے کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر ضرور کریں۔ اس عمل کو آپ 1 دن کر لیں، چاہے تو 3 دن کر لیں، یا چاہے تو 7 دن کر لیں، یا 11 دن تک کر لیں۔ اگر 3 دن، 5 دن، 7 دن، 11 دن کریں تو اس میں ناغہ نہیں ہونا چاہیے، لگاتار کرنا ہے۔ آپ چاہیں تو صرف 1 رات بھی یہ وظیفہ پڑھ لیں، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسی ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا۔ دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ حافظ۔